रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब लोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। आज जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो मुजव्जा जुडिशल पैकेज से ही मुतल्लिक है, क्योंकि जब तक ये आ नहीं जाता, जब तक ये मंजूर नहीं हो जाता, उस वक्त तक हमें तो चैन नहीं है। हमारी कोशिश है कि इसको आना चाहिए, ये वक्त का तकाजा है। आपके सामने आप, मैं, हम ये बेहतरीन कोशिश कर रहे हैं और हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं, और कहीं ना कहीं हमारी बातें काउंट हो रही हैं, सुनी जा रही हैं, और अल्लाह का शुक्र है कि दे आर डूइंग इट, कि वो काम कर रही हैं। लेकिन फिर भी कुछ ना कुछ चीज़ें पहुंचती रहती हैं। अब मामला ये है कि मौलाना फजल रहमान वो राज़ी नहीं हो रहे। अब मौलाना फजल रहमान का राज़ी ना होना जो है वो मायूस कुन है, हमें तो मायूसी दे रहा है, सच्ची बात है। क्योंकि अगर मौलाना साहब कौमी असम्बली में, ठीक है, मौलाना साहब के बगैर भी चीज़ें मैनेज हो सकती हैं, लेकिन सेनेट में जो है ना वो मौलाना का साथ ज़रूरी है। अब इस हवाले से मौलाना साहब जो है वो राज़ी क्यों नहीं हो रहे? ये नहीं है कि नहीं होंगे, होपफुली इंशाल्लाह हो जाएंगे। और ये वीडियो बनाने का मकसद ये चीज़ें, ताकि ये डिबेट शुरू हो जाए और मौलाना साहब को राज़ी करने की बेहतरीन कोशिश की जाए। ऑलरेडी कोशिश चल रही हैं। जरदारी साहब जो है वो मौलाना साहब के पास चल के गए, शहबाज शरीफ चल के गए, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की कई मरतबा मौलाना साहब और उनकी पार्टी की जो क़यादत है उनके साथ गुफ्तगू शनीद हुई, और कहीं ना कहीं यकीन दहानी भी कराई गई। लेकिन बात यह है कि ऑफ द रिकॉर्ड जो मुझे पता चला, मौलाना साहब के बड़े करीबी ज़राए से उन्होंने तो कह दिया कि ये हमारी तरफ से आप खबर चला दें कि मौलाना साहब जो है वो आईनी तरमीम में साथ नहीं दे रहे। खैर, इस हवाले से आज एयरवाई पे भी खबर चली, तो अब ये चीज़ें बड़ी मायूस कुन हो रही हैं कि मौलाना साहब क्यों। मौलाना साहब को सोचना चाहिए। मौलाना साहब के बारे में हमने देखा कि वो बाज़-औक़ात ऐसी जो है वो जहाँ पे मुल्क की बेहतरी हो, जहाँ पे पार्लिमान की जमहूरियत का मामला हो, जहाँ पे जो है वो पार्लिमान की सुपरमेसी का मामला हो, जहाँ पे जमहूरियत को मजबूती का मामला हो, मौलाना साहब अपना नुकसान करके भी उसका साथ देते हैं। अब मौजूदा अगर आप सिनेरियो देखती हैं, पूरा तनाजुर देखते हैं, देखिए बात यह है कि तहरीक इंसाफ का आखिरी मोर्का, आखिरी जंग वो अदालती महाज है। आपके सामने है कि वो एस्टेब्लिशमेंट जो उसको लेके आई थी, आपके और हमारे सरों पे मुसल्लत किया था, वो आज कफारा अदा कर रही है, आपके सामने है। दूसरी तरफ ऑपरेशन गोल्ड समेत था, वो भी तकरीबन मिनिमाइज हो गया है। तो तभी जाके वो यरूशलेम पोस्ट और जो ज़ायोनिस्ट के माउथ पीस हैं द टाइम्स ऑफ इसराइल, वो बरह रास्त आ गए हैं और वो अपनी जो है इसराइल को कह रही है। इसराइल भी बरह रास्त इन्वॉल्व हो चुका है पाकिस्तान के पॉलिटिक्स के अंदर, पाकिस्तान के इंटरनल मैटर के अंदर। वो अमेरिका का, वो IMF का, उनका भी प्रेशर इस्तेमाल कर रहा है कि किसी तरीके से खान को जो है वो दोबारा मुसल्लत किया जाए, और खान अगर होगा तो पाकिस्तान और इसराइल और ये सारा कुछ, आपको पता है वो यहूदी उसके दमाद है, यहूदियों का दमाद है, और वो भी ज़ायोनिस्ट रजीम का, यानी कि जो गज़ा के लिए उनका प्लान है वही पाकिस्तान के लिए प्लान है। और आप इन चीज़ों को देख भी रहे हैं, ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है। लेकिन ये जो मैं आपको बात कर रहा हूँ, ये शऊर हमें मौलाना साहब ने दिया। ये मौलाना साहब ने पोलिटिकली भी और पब्लिकली इस चीज़ को बारहा दोहराया कि इमरान खान यहूदी एजेंट है। इमरान खान पाकिस्तान में और मुस्लिम वर्ल्ड के अंदर जो है वो ज़ायोनिस्टों की बिठाया हुआ एक पपेट है, और इसका मकसद फितना फसाद पैदा करना है। और ये जो लफ्ज़ फितना है, ये तो मौलाना साहब का दिया हुआ है कि इमरान खान फितना है। और नऊज़ बिल्लाह, इमरान खान की जानिब से बहुत सारे इशारे इस्लाम का भी तज़हीक की गई, तो मौलाना साहब जो है वो जो है साहब ज़ाहिर है उसका खुद आलिम दीन है, तो वो इस चीज़ों को तो बर्दाश्त नहीं कर सकते। तो फिर उसके बाद ये होता है कि मौलाना साहब, ये जो अभी सेटअप 2024 और ये जो इलेक्शन हुए, मौलाना साहब की एस्टेब्लिशमेंट से नाराज़गियाँ हो गई। अब जरदारी साहब के साथ उसकी नाराज़गी नहीं है, PMLN शहबाज शरीफ के साथ भी नहीं है, ख़ुद मियाँ साहब के साथ भी उनका दोस्ताना है, यारी है, तल्लुक़ है, वास्ता है, संगत है। तो इसके बावजूद वो अगर एस्टेब्लिशमेंट से नाराज़ हैं, तो अब तो भाई ये पॉलिटिकल मैटर है ना, सही, ये तो जमहूरियत की बात है मौलाना साहब, ये तो पार्लिमान की बालादस्ती की बात है। और फिर
بات یہ ہے کہ آج جب پورا پارلیمان، پورے تمام پولیٹیکل سٹیک ہولڈر، وہ آپ کے تمام پرانے تعلق دار، دوست، احباب، وہ سب اس چیز پہ اکٹھے ہو چکے ہیں کہ اب ہم مل کر جو ہے وہ جو آخری مورچہ ہے، یہ جو عدالتی سہولت کاری ہو رہی ہے تحریک انصاف کی، اس کو ہمیشہ کے لیے بند کر دیں، عمران پروجیکٹ کے ججز کا مکو ٹپ دیں۔ اچھا، اب ان کو یہ نظر آ رہا ہے تحریک انصاف کیا سمجھتی ہے، وہ یہ کیوں وہ جوڈیشل پیکج کے خلاف ہے، اور وہ اٹیمپٹس کیا ہو رہی ہیں کہ وہ جو میں نے کہ منصور علی شاہ صاحب چیف جسٹس بنیں گے، عمران خان کو بھی ریلیف مل جائے گا، وہ فوجی ٹرائل والا سے، باقی تو پولیٹیکل کیسز میں تقریباً وہ جو کیسز بنے، جو اوریجنل کیس ہیں، سوری پولیٹیکل نہیں کہہ رہا، جو ریئل کیس، جو سویلین کیسز ہیں، اس میں تو خان صاحب کو تقریباً ریلیف مل چکا ہے۔ اب وہ ملٹری ٹرائل سے ڈال رہے ہیں، اب ملٹری ٹرائل بھی ان کا ہو گیا تو بھی ایٹ دی اینڈ یہی ہوتا ہے کہ ملٹری ٹرائل جب ہوتا ہے تو اس کی اپیل سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ میں آتی ہے، تو ان کو پتہ ہے کہ ادھر آئے گی تو یہ ہمارے سہولتکار جج ہیں تو ہو جائے، اور یہ چیز حکومت بھی سمجھ رہی ہے، اور یہ چیز اسٹیبلشمنٹ کو بھی پتہ ہے، اور ہر اہل عقل کو پتہ ہے۔ اور مولانا صاحب کا سب سے بڑا جو رائیولری ہے، سب سے بڑا جو پولیٹیکل مخالفت ہے، وہ تو تحریک انصاف سے، نہ زرداری سے ہے، نہ پی ایم ایل این سے ہے، پنجاب میں بھی نہیں ہے، وہ سندھ میں بھی اتنا نہیں ہے۔ اگر ان کا معاملہ ہے تو وہ تو خیبر پختونخوا میں ہے، خیبر پختونخوا میں تو ہولی سولی مولانا صاحب کی بھی حکومت رہی ہے نا۔ اب وہاں پہ پی ٹی آئی جو ہے دوبارہ دینے کی تیسری مرتبہ برسر اقتدار ہے، تو مولانا صاحب کی سپیس کم ہوئی ہے نا۔ اگر یہ اب آخری مورکہ ہے، آخری جو ہے وہ لڑائی ہے اور فیصلہ کن لڑائی ہے، اب اس لڑائی میں اگر مولانا صاحب جو ہے وہ اپنے آپ کو نیوٹرل کر لیتے ہیں کہ جی نہ میں ادھر ہوں نہ میں ادھر ہوں، تو بھی وہ اپنا نقصان کریں گے، پارلیمان کی سپرمیسی کا نقصان کریں گے، اس ملک کا نقصان ہوگا، اس کی آنے والی نسلوں کا نقصان ہوگا۔ وہ یہ ہوگا کہ آپ جو ہے وہ فتنہ فساد کے خاتمے میں رکاوٹ بن رہے ہیں۔ یعنی جب آپ کا وہ ہے نا کہ ندا سجدے میں گر گئے، جب وقت قیام آیا، تو یہ قیام کا وقت ہے مولانا صاحب، یہ کھڑا ہونے کا وقت ہے، آپ کو کھڑا ہونا پڑے گا۔ آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ جی میں نیوٹرل ہوں، نہ میں ادھر ہوں نہ میں ادھر ہوں، نہیں، ادھر تو آپ ہو نہیں سکتے، لیکن اگرچہ آپ نے ان کے ساتھ چلے ہو، آج وہ آپ کو پی ٹی آئی والے آپ کو مسیحا مان رہے ہیں، اور ہمیں پتہ ہے کہ آپ یہودیوں کے تو مسیحا ہو نہیں سکتے، آپ پارلیمانی سسٹم کے مسیحا ہوں گے۔ آپ مسیحا ہو سکتے ہیں تو اس جمہوریت کے مسیحا ہو سکتے ہیں، آپ اگر مسیحا ہو سکتے ہیں تو آئین کے لیے ہو سکتے ہیں۔ تو اب آپ جب مسیحائی کا وقت آیا مولانا صاحب، اور اب اگر آپ ووٹ نہ دیں گے تو پھر تاریخ آپ کو معاف نہیں کرے گی، سوری ٹو سے سر، ہم آپ کا بڑا عزت و تکریم کرتے ہیں مولانا صاحب، آپ کو سوچنا پڑے گا، سوچنا کیا پڑے گا، بلکہ آنکھیں بند کر کے ادھر ساتھ دینا پڑے گا۔ ٹھیک ہے آپ کے پولیٹیکل ڈیفرنسز رہیں، آپ اپوزیشن میں رہیں، باتیں ہوتی رہیں گی، لیکن یہ وقت کا تقاضا ہے مولانا صاحب، وقت کا تقاضا ہے کہ آپ کو پی ٹی آئی کا آخری مورچہ بند کرنے میں، یہ یہودی فتنہ فساد کو ختم کرنے میں، اپنی نسلوں کو بچانے میں، پاکستان کو بچانے میں، پاکستان کے آئین کو بچانے میں آپ کو اپنا کردار مولانا صاحب ادا کرنا ہوگا۔ ہم نے دیکھا کہ پی ڈی ایم جب یہ حکومت میں تھے تو آپ کے پاس پی ڈی ایم کا علم تھا، تو اب کیا ایسا ہو گیا کہ ٹھیک ہے آپ کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کوئی معاملات ہیں جو طے نہیں ہو رہے، لیکن اس کا اب خمیازہ یہ پوری قوم تو نہ بھگتے، آئین کو تو خمیازہ نہ دینا، اس کا یہ پارلیمان کی سپرمیسی تو خمیازہ نہ بھگتے نا۔ خدا کے لیے سر آپ دیکھیں، بات یہ ہے کہ آپ چیزوں کو مجھ سے بہتر سمجھتے ہیں نا، تو اب وقت کا تقاضا ہے، آپ کی نواز شریف کے ساتھ بھی دوستی ہے، آپ کی زرداری صاحب کے ساتھ بھی سنگت ہے۔ اب یہ تو ہے ٹھیک ہے زرداری صاحب آپ کے پاس چل کے، اور آپ کو پتہ ہے کس مقصد کے لیے، ٹھیک ہے اگر زرداری صاحب جو ہے وہ طبیعت کی وجہ سے یا کچھ ایسا ہو گیا کہ آپ کو مجھ سے زیادہ بہتر پتہ ہے کہ وہ آپ سے وہ بات نہیں کر پائے، لیکن آپ کو پتہ ہے زرداری صاحب کس مقصد کے لیے آئے، شہباز شریف پہ رہا ہے وہی میسج لے کے، شہباز شریف تو بھائی مولانا صاحب جب یہ سب کچھ ہے تو اب ایون کہ آپ کی اپنی پولیٹیکل پارٹی کہ جو ممبران ہے، جو آپ کی پارلیمانی پارٹی ہے، وہ بھی آپ کو یہی کہہ رہی ہے کہ سر کہ مولانا صاحب یہ وقت کا تقاضا ہے اور ہمیں جو ہے وہ آئینی ترمیم پہ ساتھ دینا چاہیے۔ اور اچھا آئینی ترمیم کو بھی دیکھیں، بات یہ ہے کہ مولانا صاحب یہ آج یہ کریڈٹ آپ کو جاتا ہے، جیسے آپ کے والد محترم نے جو ہے انہوں نے
पूरा अपना एक किरदार अदा किया कादियानियों को गैर मुस्लिम करार देने में। इसी तरीके से आपने चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा की अदालत में पेश होकर फैसले को तब्दील किया, फैसले को जो है वो चेंज कराया, तो वो भी आपके पास आपको वो जाता है, क्रेडिट जाता है, और वो काजी साहब ने आपकी बात मानी है। तो आप यूं तो देखें कि काजी साहब ने आपको कितनी इज्जत दी, कितनी तकरीम दी, और आप समझ गए हैं कि काजी साहब इस मुल्क के लिए कितने ज़रूरी हैं, आइन के लिए कितनी ज़रूरी है। वो कॉन्स्टिट्यूशन की बात करते हैं, वो कॉन्स्टिट्यूशन में अगर गैर मुस्लिम है, कॉन्स्टिट्यूशन में जो चीज़ें लिखी हुई थी उसी तरीके से आपकी उसके मुताबिक उन्होंने वो फैसला जो है वो चेंज किया। तो